امنڈتے ڈولتے بکھرتے آنسوؤں سے کوئی کیا کہے، امنڈتے ڈولتے بکھرتے آنسوؤں سے کوئی کیا کہے، یہی ہے ابتدا سے دل کی بستیوں کی داستاں۔ کبھی 1000 سال تک چمکتی وسعتوں میں کوئی بھی صدا، کوئی ہوا کی ہلکی گونج تک نہیں ابھرتی ہے۔ کبھی 1000 سال تک چمکتی وسعتوں میں کوئی بھی صدا، کوئی ہوا کی ہلکی گونج تک نہیں ابھرتی ہے۔ ہر ایک ذرہ سانس روکے آرزو سے دکھتے ہونٹوں میں سرکتے خون کو بھی بھول جاتا ہے۔ نہ جانے پھر کہاں سے کیسے آئینہ در آئینہ جھمکتا جھمجھماتی گھنٹیوں کا شور سوئی خواہشوں کو آ جگاتا ہے۔ نہ جانے پھر کہاں سے کیسے آئینہ در آئینہ جھمکتا جھمجھماتی گھنٹیوں کا شور سوئی خواہشوں کو آ جگاتا ہے۔ یہی ہے ابتدا اور انتہا، وہی خاموش بام و در، وہی دبی دبی سی دھڑکنوں کی آہٹیں، وہی دہکتی سیج پر اکیلی سلوٹوں کی موج موج ٹوٹتی ہوئی، وہی امنڈتے ڈولتے بکھرتے آنسوؤں کے صحرے۔ کوئی کیا کہے، ان آنسوؤں سے کوئی کیا کہے۔ رات بھر الجھی الجھی دھڑکتی ہوئی شاہراہیں گونجتے پربتوں سے اتر کر سمندر کی خاموش تہ میں بکھرتی رہیں۔ رات بھر الجھی الجھی دھڑکتی ہوئی شاہراہیں گونجتے پربتوں سے اتر کر سمندر کی خاموش تہ میں بکھرتی رہیں۔ صبح کو میں نے آفاق کے سرمئی بادلوں سے کہا، بادلوں پھر کہیں گزرے موسم میں جیسے، پھر کہیں تم اسے تو نہیں ساتھ لاؤ گے جو میرے لفظوں کا گھونگھٹ سجائے میری رگ رگ میں گرداب بنتی رہی تھی۔ میری آواز پر پھڑ پھڑا کر کہیں کھو گئی۔ شام تک دکھتے پوروں سے میں کانچ کی کرچیاں شاہراہوں پہ چنتا رہا۔ شام آئی، وہ آئی جو لفظوں کے گھونگھٹ سجائے میری رگ رگ میں گرداب بنتی رہی ہے۔ آج پھر تم کہیں بادلوں سے پرے، گونجتے پربتوں سے پرے، نیل گوں پانیوں سے پرے، دور ہی دور خاموش چوکھٹ میں بس جاؤ گی۔ میں یہاں الجھی الجھی دھڑکتی ہوئی شاہراہوں پہ پھر کانچ کی کرچیاں چنتے چنتے راستہ بھول بیٹھوں گا۔ کیوں آ گئی ہو؟ جاؤ لفظوں کے گھونگھٹ میں کھو جاؤ، میں نے تمہیں پا لیا ہے۔ راستوں کی تھکن سے بھری گرد کے اس طرف جو گزر ہو تو دیکھو گے اب کے برس بھی یخآلود موج ہوا سے رگیں تھر تھرانے لگی ہیں، چھلکتا ہوا رس ابھرنے لگا ہے۔ سر شام سے خشک شاخوں میں الجھا ہوا سرد کہرا کبھی چونکتا ہے، سلگتا ہے، جل اٹھتا ہے۔ ابھی
गुजरे मौसम की सूखी जड़ें, बंद आंखों की गहराइयों में बहुत दूर तक अपनी ठिठरी हुई उंगलियां, अपने सूखे हुए हाथ गरमाती चुपकी पड़ी हैं। अभी गुजरे मौसम की सूखी जड़ें, बंद आंखों की गहराइयों में बहुत दूर तक अपनी ठिठरी हुई उंगलियां, अपने सूखे हुए हाथ गरमाती चुपकी पड़ी हैं। अभी वो हर आवाज को पायलों की खनक, पैरहन की झलाझल बना देने वाले खामोशी में बजते हुए कान, तारीक गलियों से आती हुई अव्वली बीज के फूटने की सदा को परखने में मसरूफ हैं। अभी वो हर आवाज को पायलों की खनक, पैरहन की झलाझल बना देने वाले खामोशी में बजते हुए कान, तारीक गलियों से आती हुई अव्वली बीज के फूटने की सदा को परखने में मसरूफ हैं। वो होंठ अपने ही भुरभुरे जायके से भरे हैं। अभी दिल हरी पत्तियों, कोंपलों, नर्म कलियों से खाली है, वीरान है। मगर मुर्दा मिट्टी को फिर जिंदगी देने वाले का एहसान है कि अब के बरस भी छलकता हुआ रस रगों में उभरने लगा है। एक कथा है, बेचारगिए कैसरो जम जान गए हम, बेचारगिए कैसरो जम जान गए हम, कम फुर्सतिये अहले सितम जान गए हम। बेचारगिए कैसरो जम जान गए हम, कम फुर्सतिये अहले सितम जान गए हम। वो दैर के बुतगर थे तो ये काबे के बुत हैं, वो दैर के बुतगर थे तो ये काबे के बुत हैं, रस्मो रहे पीरान हरम जान गए हम। एक गजल के चंद अशार हैं। बगौर देखो तो जख्मों का एक चमन सा है, बगौर देखो तो जख्मों का एक चमन सा है, सुकूत तिश्ना तमन्नाओं का कफन सा है। बगौर देखो तो जख्मों का एक चमन सा है, सुकूत तिश्ना तमन्नाओं का कफन सा है। कभी खिल उठते हैं यादों के भी कमल, वरना बहार में भी ये दिल एक उदास बन सा है। कभी खिल उठते हैं यादों के भी कमल, वरना बहार में भी ये दिल एक उदास बन सा है। उभर रहा है जो नगमा बहार के दिल से, गुदाज और सोज कुछ उसमें तेरे बदन सा है। उभर रहा है जो नगमा बहार के दिल से, गुदाज और सोज कुछ उसमें तेरे बदन सा है। चमन से दूर, चमन के हर एक ख्याल से दूर, चमन से दूर, चमन के हर एक ख्याल से दूर, खिला हुआ मेरी आंखों में एक चमन सा है। नजर नजर में घुलावट है बदगुमानी की, नजर नजर में घुलावट है बदगुमानी की, हुजूम माह में खिलता हुआ गहन सा है काबा कितने समन पोश नाजनीनों का, है काबा कितने समन पोश नाजनीनों का, ये दिल जो कहने को यूं चाक पैरहन सा है। मेरा जुनू है अदब आशना अभी, वरना
غم کے پردے میں بھی ایک برہمن سا ہے۔